अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाक न्यूज़ अलर्ट। मैं हूं आपका मेज़बान ज़हीर अब्बास। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल मियानी बाला तहसील स्वावा में। आज यहां पर भी डॉक्टर शदाना इम्तियाज़ और उनकी टीम की तरफ से मेहरबानी वेलफेयर प्रोजेक्ट के तहत ऐसे बच्चे जो इस पहाड़ी इलाका में दूर दराज से पैदल चल कर सफ़र करके यहाँ पे आते हैं, और उनका मोस्टली टाइम जो है वो तालीम के अलावा सिर्फ आने जाने में ही उनका सर्फ हो जाता है। तो ऐसे बच्चों का ख्याल रखते हुए उन्होंने इस स्कूल को जो है, बच्चों को जो है वो साइकिलें डोनेट की है। डॉक्टर शदाना इम्तियाज़ साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, आज कितने बच्चों को साइकिलें दी गई हैं और किन लोगों का आपके साथ ताउन जो है वो शामिल हाल रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये कहूँगी कि जो मेहरबानी वेलफेयर प्रोजेक्ट, ये डॉक्टर्स का प्रोजेक्ट था, लेकिन साथ मेरे टीम जो कि सिविल सोसाइटी से काफ़ी सारे लोग शामिल हैं। माशाल्लाह से अब्दुल गफूर चौहान साहब हैं, इज़ अ फोकल पर्सन। इसी तरह यहाँ पे जो हमारा सर्वे टीम का सरबराह है वो बनारस है, इफ़त शाकर साहबा, इन्होंने भी मेरी टीम ज्वाइन कर ली है। काफ़ी सारे लोग मेरे साथ शामिल हो गए, और ख़ास तौर पे आज के इवेंट में जो मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन थी, मेरे आरएमसी 4th बैच जो कि मेरे क्लास फेलोज़ थे, उन्होंने एक वीडियो देखी, और राहत मुस्तफ़ा ने जो है वो मैक्सिमम यहाँ पे 30 बाईसाइकिल उन्होंने, उसके बाद उनकी वसातत से ही ज़्यादा बाईसाइकिल जो है वो मेरी उन डॉक्टर्स ने दी है। उसके अलावा सब ने ही यहाँ से भी, रुबीना याकूब हैं, इफ़त अब्बास है, फिर फलक, साथ मेरी जो बहनें खड़ी हैं, हम सब ने जो है वो करते करते 60 बाईसाइकिल की फरमाइश आई थी, वो हमने, अल्लाह का शुक्र है कि आज पूरी हो गई है। और ये वो बाईसाइकिल है जिसमें उमर भट्ट साहब का, इस बात ये है कि इन्होंने पहले पुर्जे ख़रीदे और अच्छा वाला लोहा ख़रीदा, इसकी 60 साल की गारंटी भी साथ मौजूद है। और ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हम जब मार्केट से बाईसाइकिल लेते हैं तो अक्सर वो टूट फूट जाते हैं या कुछ, लेकिन ये गारंटी शुदा बाईसाइकिल हैं। और पाकिस्तान बहुत बड़ी मुश्किलात से गुज़र है। ये बच्चे बेचारे 6 मील यानी 3 मील आना 3 मील जाना, उसके बाद इतने मुरझाए हुए थके हुए बच्चे थे। आज मैं नोट कर रही थी, और आज जो उनके चेहरे पे खुशी देखी है, मैं वो खुशी बयान नहीं कर सकती। और तमाम जो कंट्रीब्यूटर इसमें थे, मैं उनको मुबारकबाद पेश करती हूँ। हम तो साथ वसीला बने, थोड़ी बहुत अपनी भी कंट्रीब्यूशन थी, क्योंकि पाकिस्तानी पैसे की तो कीमत ही बहुत कम हो गई है। सच्ची बात है, हम सारा दिन भी कमाते रहें तो हम आपके डॉलर तक नहीं पहुँच सकते। इसलिए मेरी ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहनों को भी मुबारक हो कि उनका मिशन हमने पूरा किया, लोगों को खुशी दी, और यही असल इंसानी इबादत है कि आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें। शुक्रिया बहुत बहुत आपका भी ज़हीर, कि ये भी हमेशा हमारी टीम के साथ एक मेंबर की तरह मौजूद होते हैं, और आपकी वसातत से बहुत सी हमारी मेहरबानी, अब जो वेलफेयर का काफ़ी बड़ी टीम बन गई है। तो इस मेहरबानी वेलफेयर प्रोजेक्ट से तकरीबन सारे ही काम डॉक्टर साहबा जो है ना, जो भी वेलफेयर का है वो करते हैं। ये साइकिलें आपके सामने हैं, उसके बाद मेहरबानी वेलफेयर शॉप है, कपड़े हैं, और इस इलाके में 2 मेडिकल कैंप भी लगा चुके हैं हम। तो इस ईद से 2 दिन पहले यहाँ पे तकरीबन 100 बच्चों और बड़ों को जो है ना वो नए कपड़े दिए थे। उससे पहले ये यहाँ पे वो कश्मीर से आए हुए मुहाजिरीन जो इधर आके आबाद हुए हैं, उनको भी कपड़े दिए गए। खून दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। हम इंशाअल्लाह इन बच्चों के साथ हैं। स्कूल के बच्चों का जज्बा देख के, स्टाफ का जज्बा देख के दिल बहुत ज़्यादा खुश हुआ है, और हमारी दुआएं इन बच्चों के साथ हैं, स्टाफ के साथ हैं। मेहरबानी वेलफेयर वाकई मेहरबानी है। डॉक्टर साहबा ने जो काम शुरू किया है, ये बहुत कम लोग ऐसा काम करते हैं, और ख़ास तौर पे अपने इलाके में इनकी आमद और इनके काम देख के इंतहाई खुशी हो रही है। और आज जो बच्चों के चेहरों पे खुशी नज़र आई है, मेरे ख़्याल में वो इस सारे काम का हासिल वही है। तो इन्होंने वो एक बुनियादी ज़रूरियात को जो है वो टारगेट करके काम कर रही हैं। और ये तो बच्चों के लिए स्कूल पहुँचने का बहुत बड़ा एक मसला था इस इलाके का, और ये 60 बच्चों का ये मसला जो है वो नाकाबिले यकीन बात है। तो अल्लाह ताला इन्हें मज़ीद तौफ़ीक दे ऐसे काम करने की, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है। मैं ये समझता हूँ कि अगर ऐसे लोग आगे आ जाएं
تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ترقی نہ کرے. یہ سب مل جل کے کوششیں کرتے ہیں اور ایسے ہی لوگوں کے دم سے ہمارا معاشرہ جو ہے وہ آگے بڑھے گا. اور میں پھر ایک دفعہ کہوں گا کہ مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ انہیں مزید توفیق دے ہمارے علاقے میں بھی کام کرنے کی. اور جہلم میں خاص طور پہ تو ہمارا علاقہ بنیادی طور پہ پسماندہ علاقہ ہے, غریب لوگوں کا علاقہ ہے. تو یہاں کے بچے جو ہیں وہ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو ترسنے والے بچے ہیں. تو ایسے بچوں کے لیے سوچنا اور ان کے لیے یہ کام کرنا میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا کام ہے. آج مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے میڈم شہزانہ کا جو یہ پروجیکٹ ہے اسے دیکھ کر کے انہوں نے غریب بچوں کے لیے یہ اتنی زیادہ سائیکلیں اور ڈیفرنٹ قسم کے پروجیکٹ جو انہوں نے بیان کیے ہیں ان کی یہ جو کاوش ہے غریب بچوں کے لیے, غریب گھرانوں کے لیے, یہ انشاءاللہ اللہ مزید اس کو ترقی دے, مزید کامیابیاں اور کامرانیاں میڈم کو عطا فرمائے. حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ کی ذات پاک ہر جگہ مہربان ہے ہمارے لیے, ان لوگوں کے لیے جو سب پہ مہربان ہوتے ہیں. مہربانی ویلفیئر شاپ اپنے نام کی طرح الحمدللہ صبح سے شام تک اپنے پروگرام ترتیب دیتی ہے, ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوچھتی ہے, پھر ان کے گھر جا کے ان کو وہ ضرورتیں پوری کر کے دیتی ہے, جس کی واضح روشن مثال آج کا اتنا بڑا میگا پروجیکٹ کہ ایک ہی اسکول کے بچوں کو جن کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی تو ان کو 60 سائیکلیں بچوں کو دی گئیں پوری ویریفیکیشن کے بعد. تو ہم اسکول انتظامیہ کے بڑے مشکور ہیں کہ جنہوں نے ذاتی دلچسپی لے کے نہ صرف بچوں کو سارٹ آؤٹ کیا جو واقعی ضرورت مند بچے تھے, اور اس کے بعد اسکول کا ماحول انہیں ایسا بنایا کہ جہاں ہماری آنے والی ساری ٹیم ڈاکٹر شہزانہ صاحبہ کی سربراہی میں بڑی مطمئن نظر آئی کہ ہم نے بالکل صحیح معنوں میں صحیح جگہ کے اوپر اپنے جو دیے گئے احتیاط ہیں وہ صرف کیے ہیں. السلام علیکم. میرا نام شاہد محمود ہے, میں گورنمنٹ ہائی اسکول مینی بالا میں ٹیچنگ کر رہا ہوں. تو آج کی جو تقریب ہوئی ہمارے اسکول میں سائیکلوں کے حوالے سے, تو میں اسپیشلی مہربانی ویلفیئر ٹرسٹ کا جو بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, بالخصوص میڈم صاحبہ کا, میڈم شہزانہ صاحبہ کا. انہوں نے جو اسپیشلی کیا کہتے ہیں نا کہ ذاتی پین لے کے وہ بچوں کے لیے یہ کام کیا ہے. تو کچھ ٹائم پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جو میڈم صاحبہ کے پاس پہنچی, اور انہوں نے اس میری ویڈیو کو دیکھ کر مجھ سے رابطہ کیا, اور آج الحمدللہ کہ 60 بچوں کو انہوں نے یہ عطیات دیے ہیں. اور یہ بچے واقعی ڈیزرو کرتے تھے, یہ بہت دور دراز علاقے سے آتے تھے, غریب بچے ہیں, پہاڑی علاقے سے آتے تھے, ان کے لیے اسکول میں آنا بہت مشکل تھا. اب میں یہ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بچے بر وقت اسکول آ کر تعلیم اچھے طریقے سے حاصل کر سکیں گے, اور انشاءاللہ ان کا مستقبل اور بہتر ہوگا. اور میڈم صاحب کا بہت بہت شکریہ. اسکول میں باقاعدہ تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سواوا نعیم جاوید صاحب نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی ہے. عمر بٹ صاحب مشہور سماجی شخصیت ہیں, انہوں نے اسٹیج سیکرٹری کے فرائض بخوبی سر انجام دیے ہیں. اور آج شرکاء نے خصوصاً جو اہل علاقہ تھے, اسکول سٹاف تھے, پرنسپل تھے اسکول کے, انہوں نے یہ دعا دی ہے ڈاکٹر صاحبہ کو کہ جس طرح ان کا ماضی جو ہے وہ خدمت خلق کی داستانوں سے بھرا پڑا, ان کا مستقبل بھی جو ہے وہ اسی طرح کے کارنامے سر انجام دیتی رہیں. کلین اینڈ گرین پروگرام کے تحت اس تقریب کے اختتام پر ڈاکٹر شہزانہ امتیاز اور ان کی ٹیم نے مہربانی ویلفیئر پروجیکٹ کے تحت اسکول میں پھلدار پودے بھی لگائے. مشہور سماجی شخصیت عمر بٹ نے پروگرام کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا بھی کی.